बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरफ़अना लका ज़िक्रक। बेशक मेरे नबी का ज़िक्र बुलंद रहेगा। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं शेफ़ शम्स और आप चाचू फूड्स ऐसे कुकिंग चैनल देख रहे हैं। मैं आज आपके लिए बछड़े की बोंग रोस्ट करने की रेसिपी लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं आज आपको कमर्शियल तरीके से बताऊँगा कि बीफ की बोंग किस तरह रोस्ट की जाती है। आप मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए रान रोस्ट, बीफ रोस्ट और बोंग रोस्ट इस तरीके से कर सकते हैं। मैं आज आपको रेस्टोरेंट स्टाइल और कमर्शियल तरीके से बछड़े की बोंग रोस्ट करने की तरकीब बताऊंगा। काफ़ी नहायत आसान तरकीब बताऊंगा, इजी तरकीब बताऊंगा। जो आपके घर में मसाला जात होते हैं आप उनको इस्तेमाल करते हुए बकरे की रान, बीफ और बोंग रोस्ट कर सकते हैं। काफ़ी लाजवाब बनेगी, कमाल की बनेगी, काफ़ी स्वाद वाली बनेगी। इसमें चंद एक मसाला जात जाते हैं। मैं आपको आसान तरीके से बोंग रोस्ट करने की तरकीब बताऊंगा। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। वीडियो में मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा कि जूसी, नरम और रेशम की तरह बोंग किस तरह रोस्ट की जाती है। चलें आए देखते हैं कि बोंग किस तरह रोस्ट की जाती है। एक आदत मैंने बछड़े की बोंग ली है जिसका वज़न 2.5 किलो है। इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और वॉश कर लिया है। ये देखें, ये मछली का गोश्त है। बोंग को रोस्ट करने के लिए सबसे पहले बोंग को कट लगाएंगे। डीपली कट लगा देने हैं आपने, कोई इशू नहीं। ये देखें, इस तरह कट लगा लें ताकि जब हम मैरिनेशन करें तो मसाला अंदर तक जाए। ये मछली का हिस्सा है, इसको भी कट लगा लें। इस तरह कट लगा लें, कोई इशू नहीं। इस तरह कट लगा लें। आपने इस तरह कट लगा लेने हैं। अगर आपने कट नहीं लगाने तो आपने एक फोग ले लेना है। इसके साथ आपने इस तरह करते जाना है ताकि जब हम मैरिनेशन करें तो मसाला अंदर तक जाए। इस तरह आपने कर लेना है। कट लगाकर बोंग रोस्ट करना या रान रोस्ट करना यह कमर्शियल तरीका है, ऑथेंटिक तरीका है, रेस्टोरेंट स्टाइल तरीका है। ये लाहौरी नमक है, हाफ खाने का चम्मच बोंग के ऊपर लगाएंगे, कोई मसला नहीं। इस तरह कर लें, चेंज कर लें साइड, इधर लगा लें। यह कमर्शियल तरीका है, रेस्टोरेंट वाले इस तरह करते हैं। मैं आपके साथ अपना 10 साल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। इस तरह नमक लगाकर फ्राई करने से यह फ़ायदा होगा, जो नमक होगा वो अंदर तक चला जाएगा। कुछ लोग यहाँ सिरका भी लगाते हैं लेकिन रेस्टोरेंट वाले यहाँ सिरका नहीं लगाते, सिर्फ नमक लगाते हैं। अगर आप सिरका भी लगा लें तो इशू कोई नहीं। बोंग को नमक लगाकर 1 घंटे के लिए रख लेते हैं। मिलते हैं 1 घंटे के बाद। बोंग को रोस्ट करने के लिए मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में मैंने 200 ग्राम दही लिया। दही आपका अच्छा होना चाहिए, थिक होना चाहिए। 1 खाने का चम्मच पीसी हुई लाल मिर्च का जाएगा। 1 खाने का चम्मच रेड चिली फ्लेक्स का जाएगा। 1 खाने का चम्मच पिसा हुआ सफ़ेद ज़ीरा जाएगा। 1 खाने का चम्मच पिसी हुई अजवाइन जाएगी। 1 खाने का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला जाएगा। हाफ टी स्पून नमक का जाएगा क्योंकि नमक हमने पहले भी बोंग को लगाया है। आधा खाने का चम्मच कचरी पाउडर का जाएगा। अगर आपको कचरी पाउडर ना मिले तो आपने पपीता पाउडर डाल लेना है। कचरी पाउडर और पपीता पाउडर गोश्त को, बीफ को नरम करता है, टेंडर करता है, गलाने में काम आता है। 2 खाने के चम्मच चिली सॉस के जाएंगे। 2 खाने के चम्मच सोया सॉस के जाएंगे। 2 खाने के चम्मच लेमन जूस के जाएंगे। 2 खाने का चम्मच बारबेक्यू सॉस जाएगी, ये ऑप्शनल है। बारबेक्यू सॉस से बीफ रोस्ट का या रान रोस्ट का या बोंग रोस्ट का फ्लेवर बारबेक्यू जैसा आता है। 2 खाने के चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट जाएगी। अच्छे से मिक्स कर लें और थिक सी मैरिनेशन बना लें आप। अब इसमें 2 खाने का चम्मच ऑयल के जाएंगे। ऑयल डालने से मैरिनेशन काफ़ी अच्छी बन जाती है। 2 पिंच फूड कलर जाएगा। रेस्टोरेंट वाले फूड कलर का इस्तेमाल करते हैं, ये ऑप्शनल है। मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए फूड कलर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपके पास फूड कलर नहीं तो आप हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लें। आप इस मैरिनेशन के साथ बारबेक्यू कर सकते हैं, रान रोस्ट कर सकते हैं, बीफ रोस्ट कर सकते हैं, बोंग रोस्ट कर सकते हैं। यही मैरिनेशन है।
لیکن آپ نے میرینیشن تھک سی بنانی ہے۔ میرینیشن میں نے تیار کر لی ہے، اب آپ کو نیکسٹ سٹیپ بتاتا ہوں۔ اب چولہے کے اوپر کڑاہی کو چڑھا دیا ہے اور اس میں نے آئل ڈال دیا ہے۔ اب آئل کے گرم ہونے کا انتظار کرتے ہیں۔ آئل ہمارا گرم ہو چکا ہے، آئل آپ کا فل گرم ہونا چاہیے۔ بونگ کو نمک لگائے ہوئے 1 گھنٹہ ہو چکا ہے۔ یہ بونگ کی ہڈی ہے، اس کو میں نے درمیان میں سے کاٹ لیا تھا۔ یہ اس لیے کاٹا ہے کیونکہ اس کے اندر نلی ہوتی ہے، گودا ہوتا ہے، یہ کھانے میں کافی مزیدار ہوتا ہے۔ بڑے آرام سے آپ نے آئل میں ڈالنی ہے، چھینٹوں سے بچنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیف کو، بونگ کو، ران کو آئل میں ڈالتے وقت آپ نے اس کو فوراً ہلانا نہیں، 20 سے 30 سیکنڈ بعد آپ نے اس کی سائڈ چینج کرنی ہے۔ اب آپ اس کی سائڈ چینج کر لیں، آئل کے ساتھ آپ نے اس طرح کرتے جانا ہے۔ آپ نے اس کو فل فرائی نہیں کرنا، آپ نے اس کو تقریباً 30 سے 40% فرائی کرنا ہے۔ زیادہ فرائی کرنے سے یہ ہارڈ ہو جائے گی۔ دیکھیں کتنا اچھا کلر آ چکا ہے، آپ نے اسی طرح کا کلر کر لینا ہے۔ اب بونگ کو آئل میں سے باہر نکال لیتے ہیں۔ دیکھیں میں نے بونگ کو فرائی کر لیا ہے اور اس کا کلر دیکھیں کتنا خوبصورت کلر آیا ہے۔ یہ دیکھیں کتنا اچھا کلر آیا ہے، یہی کلر ہونا چاہیے، اس سے زیادہ آپ نے بونگ پکانی نہیں، فرائی نہیں کرنی۔ ادھر کچھ لوگ کیا غلطی کرتے ہیں، وہ فوراً ہی اس کی میرینیشن کر دیتے ہیں، لیکن ابھی یہ بونگ گرم ہے، اس کو 1 گھنٹے کے لیے ریسٹ دینا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے میرینیشن کرنی ہے۔ اگر آپ فوراً میرینیشن کریں گے تو سارا مسالہ ران سے، بونگ سے، بیف سے اتر جائے گا۔ آپ نے کم از کم 1 گھنٹے کے لیے اس کو ریسٹ دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کا گوشت ٹھنڈا ہو، ران ٹھنڈی ہو، بونگ ٹھنڈی ہو، پھر آپ نے اس کی میرینیشن کرنی ہے۔ ملتے ہیں 1 گھنٹے کے بعد۔ 1 گھنٹہ ہو چکا ہے اور ہماری بونگ ٹھنڈی ہو چکی ہے۔ آپ نے بونگ کو ٹھنڈا کر لینا ہے، گرم نہ ہو، تاکہ جب ہم اس کی میرینیشن کریں تو سارا مسالہ اس کے ساتھ چپک جائے۔ بونگ کو میں نے ایک برتن میں نکال لیا ہے۔ اب اس کی جو میرینیشن تھی یہ ساری ڈال دیں گے۔ اچھی طرح اس کو مکس کر لیں، کوئی ایشو نہیں۔ اسی طرح آپ نے مسالہ سارا لگا لینا ہے، اندر تک مسالہ جائے۔ میں نے بونگ کی اچھی طرح میرینیشن کر دی ہے، اب اس کو ریپر کے ساتھ ریپ کر لیتے ہیں۔ بونگ کو میں نے اچھی طرح ریپ کر لیا ہے۔ آپ نے کم از کم 6 سے 8 گھنٹے کے لیے اس کو فریج میں رکھنا ہے۔ میں 8 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھ رہا ہوں، ملتا ہوں 8 گھنٹے کے بعد۔ 8 گھنٹے ہو چکے ہیں، بونگ کو میں نے فریج سے باہر نکال لیا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی اچھی طرح میرینیشن ہوئی ہے بونگ۔ ایک میں نے فوائل پیپر لے لیا ہے، اس کے اوپر بٹر پیپر رکھیں گے۔ یہ بونگ پکڑی اس طرح رکھ لینی ہے آپ نے، اس کے اوپر پھر بٹر پیپر رکھ لینا آپ نے، تاکہ سٹیم کے دوران پانی نہ جائے اس میں۔ بڑے احتیاط سے آپ نے اس کو فولڈ کر لینا ہے۔ پریشر کوکر کو چولہے کے اوپر چڑھا لیا ہے، اب اس میں پانی ڈالیں گے۔ یہ ثابت مسالے ہیں، 2 عدد چھوٹی الائچی ہے، سٹار انیز ہے، کالی مرچیں ہیں، لونگ ہے، دار چینی ہے، بڑی الائچی ہے اور تیز پات ہے، یہ اس میں جائیں گے خوشبو کے لیے۔ یہ سٹیمر والی جالی ہے، یہ جائے گی۔ پانی جالی سے نیچے ہونا چاہیے۔ بونگ رکھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پریشر کوکر لگا لیتے ہیں۔ پریشر کوکر آپ نے 2 گھنٹے کے لیے لگانا ہے۔ جیسے ہی پریشر کوکر کی سیٹی بجنا شروع ہو جائے تو آپ نے چولہے کا فلیم دم والا کر لینا ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ پانی بھی خشک نہیں ہوگا، سٹیم بنتی رہے گی اور بونگ کافی جوسی اور نرم و ملائم بنے گی۔ 2 گھنٹے ہو چکے ہیں مجھے بونگ کو پریشر میں سٹیم کرتے ہوئے، میں نے چولہے کا فلیم بند کر دیا ہے۔ اب پریشر کا ڈھکن اٹھا کر چیک کرتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اعلیٰ خوشبو آ رہی ہے۔ بونگ کو باہر نکال لیتے ہیں پریشر میں سے، جالی کو باہر نکال لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں اس کے اندر ابھی تک پانی ہے۔ بونگ کو ہم نے پلیٹ میں نکال لیا ہے اور فوائل پیپر سے بونگ کو نکال لیتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت اعلیٰ خوشبو آ رہی ہے، کمال کی، مکھن ملائی جیسی ٹینڈر ہوئی ہے، کمال کی بنی ہے، ریشم جیسی نرم ہے، کتنی نرم ملائم ہے۔ یہ دیکھیں کمال کی بنی ہے، ریشم کی طرح ملائم ہے۔ حافظ صاحب ہمارے ساتھ آ چکے ہیں اور آپ کو سٹیم کی ہوئی بونگ ٹیسٹ کر کے بتائیں گے، آپ کو بونگ کا ریویو بتائیں گے کہ آج کی سٹیم کی ہوئی بونگ کیسی بنی ہے۔ جی حافظ صاحب۔ ویورز، سٹیم کی ہوئی بونگ ہمارے سامنے ہے، تو اس کی خوشبو کی بات کی جائے تو میں کہتا ہوں کمال ہے، آؤٹ سٹینڈنگ ہے۔ کمال ہو گیا چاچو جی، اتنی پرفیکٹ، اتنی لاجواب میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں کھائی۔
सॉफ्ट कैसी है हाफिज साहब? बहुत सॉफ्ट है, अंदर जाते ही घुल जाती है चाचू जी, मैं आपको बता नहीं सकता। आज आपने मेरा दिल बाग बाग कर दिया, मैं फैन हो गया हूँ चाचू का। यकीन माने इतने कमाल के बनाते हैं खाने, तो आप भी बनाएं तो मैं कहता हूँ आपका भी दिल बाग बाग हो जाएगा, तो ज़रूर ट्राई करें। जी, जिस तरह हाफिज साहब ने कहा है कि काफ़ी लाजवाब बनी है, तो मैं भी टेस्ट करता हूँ। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाजवाब। जो हमने बारबेक्यू सॉस डाली थी, बारबेक्यू जैसा फ्लेवर आ रहा है, कमाल की है, लाजवाब है। आपने इस वीडियो को देखते हुए अपने घर में आपने इसी तरह बोंग स्टीम करनी है, तो अपनी फैमिली मेंबर्स को खिलानी है, तो आपके फैमिली मेंबर्स आपको दाद दिए बगैर नहीं रह सकेंगे। वो भी कह उठेंगे कि हमारा दिल बाग बाग हो गया है। मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को शेयर कर दें। मुझे और मेरी टीम को अपनी दुआओं में याद रखें, अपना बहुत सा ख्याल रखें। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।